बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात दोम। प्यारे बच्चों, हमने अपना दरसी किताब का तीसरा सबक शुरू कर रखा है और आज हम उसे तीसरे हिस्से में मुकम्मल करेंगे। हमारे तीसरे सबक का उन्वान है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बच्चों से मोहब्बत और शफकत। हमारे सबक में, आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं कि आज के सबक की तकमील के बाद इंशाअल्लाह आप इस काबिल हो जाएंगे कि सुनकर दो या जायद अरकान वाले अल्फाज को अरकान में तोड़ सकें। मसलन बाजा में बा और जा। हमारा आज का मकसद तदरीस ये है कि अल्फाज को सुने और उनको अरकान में तोड़ें। हम इसकी मजीद वजाहत इस तरह भी करेंगे या हम इस पे इस तरह से भी सीखेंगे कि हम अरकान की मदद से अल्फाज को बनाएंगे। हमारे सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ यूं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं रहम करता अल्लाह उस पर जो रहम नहीं करता लोगों पर। यानी अल्लाह ताला ने भी, ये अल्लाह ताला का हुक्म है कि जो दूसरों पर रहम करेगा, लोगों पर रहम करेगा, उस पर अल्लाह भी रहम करेगा। आपने अपने वालिदैन से, अपने असातिज़ा से, ख़ुसूसन अपनी इस्लामियात के मौलम या मौलमा से ये बात ज़रूर सुन रखी होगी कि अल्लाह ताला ने हमें रहम करने का, हर एक किसी के साथ नरमी वाला मामला इख्तियार करने का हुक्म दिया है कि अगर हम रहम करेंगे, अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि अगर आप इंसानों पे रहम करोगे, इंसान आपसे खुश होंगे तो अल्लाह भी राज़ी रहेगा। अल्लाह खुद फरमाते हैं कि मेरे साथ अगर मेरे उसमें कुछ इंसान से कोई कोताही हो जाती है तो मैं उसको तो माफ़ कर दूंगा, लेकिन अगर आप किसी का दिल दुखाते हैं, दुनिया में किसी इंसान के साथ ज्यादती करते हैं, जुल्म करते हैं, तो उसकी माफ़ी नहीं जब तक वो शख्स खुद ना आपको माफ़ कर दे। प्यारे बच्चों, पहले हम करेंगे दोहराई। और आप जानते हैं दोहराई आपके पास चंद फेल, फाइल और मफूल के लिए आपके लिए चंद तस्वीर दी गई है। सबसे पहले ये तस्वीर है। मैं आपको इस तस्वीर को अगर बताऊं जुमले में तो इस तरह से बनेगी कि बंदर दरख्त पर झूला ले रहा है या बंदर दरख्त से लटक रहा है। इसी तरह से अम्मी चॉकलेट बना रही हैं। खरगोश गाजर खा रहा है या खरगोश गाजर खाकर खुश है। और सारा से गमला टूट गया या सारा फूलों से खेल रही है। आपने ये तस्वीर और इसी तरह की और तस्वीर जो भी आपकी मौलमा आपको दिखाएंगी उनको देखना है, उन पे एक जुमला बनाना है और उस जुमले से फेल, फाइल और मफूल इन तीनों को अलग अलग करना है, उनकी पहचान करते हुए। तो वीडियो को रोकिए और दोहराई की झैल में पहले सरगर्मी को कीजिए। जी तो प्यारे बच्चों, यकीनन आपने फेल, फाइल और मफूल की दोहराई कर ली होगी। हमारा आज का सबक जिसको हमने शुरू करना है, उस जो चीज सीखनी है वो है आपके अरकान। उससे पहले आपके लिए चंद अल्फाज हैं। सबसे पहला लफ्ज है रोशन। सबसे पहला लफ्ज है रोशन। खाका। अगला लफ्ज है आपके पास खाका। रानी और प्यारा। प्यारे बच्चों, ये और इसी तरह के जो दीगर अल्फाज हैं, अगर मैं आपसे ये कहूं कि इनको आप अरकान में तकसीम करें तो आप किस तरह से इनको तोड़ेंगे? आप रोशन को कितने अरकान में तकसीम करेंगे और उसका रुकन किस किस तरह बनाएंगे? मुझे बताइए, शाबाश। जी बिल्कुल सही। रो एक रुकन बनेगा और शन इसका दूसरा रुकन बनेगा, रोशन। इसी तरह से हमारे पास अगला लफ्ज है खाका। इसको हम मिला के जब लफ्ज के तौर पर अदा करते हैं, लिखते हैं, पढ़ते हैं या बोलते हैं तो इसकी अदाई कुछ इस तरह से होती है, खाका। लेकिन अगर आप इसको रुकन में तकसीम करें तो इसका पहला रुकन होगा खा और दूसरा होगा का, खाका। इसी तरह से प्या और रा, रा और नी, रा नी। तो इस तरह से हम अल्फाज को जब मुकम्मल सूरत में हो तो उनकी अदा उनको करते हुए, उनका तलफ़्फ़ुज़ वाज़े तौर पे जानते हुए उसको मुख्तलिफ अरकान में तकसीम करते हैं। प्यारे बच्चों, बाज़ अल्फाज के दो से ज़ायद अरकान भी होते हैं। ऐसे भी बहुत से अल्फाज हैं जो दो से ज़ायद अरकान पर मुश्तमिल होते हैं, जैसे लाइब्रेरी, एलानात, एलानात, आवाज़े, आवाज़े, इलाकों, बाजारों,
تو ایسے بہت سے الفاظ ہیں جن کے 2 یا 2 سے زائد ارکان بھی ہو سکتے ہیں. تو آپ نے جب الفاظ لکھتے ہیں یا ان کو پڑھتے ہیں یا بولتے ہیں تو غور کیا کریں کہ وہ لفظ جس کو آپ پڑھ رہے ہیں وہ کتنے ارکان پر مشتمل ہے. تو آج آپ نے سیکھا کہ اردو کے بے شمار الفاظ ایسے ہیں جن کے 1 سے زائد ارکان ہوتے ہیں، یعنی ایک والا تو ایک مکمل لفظ ہوتا ہے جس میں ہم ایک ہی صوت میں ایک ہی آواز میں اس کو ادا کرتے ہیں، جیسے حمد. لیکن جب ہم اس کو، جیسے ابھی ہم نے خاکہ، رانی، روشن پڑھا، تو ان کو ہم ارکان میں تقسیم کرتے ہیں جن کے 2 یا 2 سے زائد رکن ہوتے ہیں. اب آپ نے ایک سرگرمی کرنی ہے. سرگرمی آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ نے آپ کی معلم یا آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم تختہ تحریر پر کچھ ایسے الفاظ لکھیں گے جو 2 یا 2 سے زائد ارکان پر مشتمل ہوں گے. وہ ہو سکتا ہے آپ کو اس کے لیے فلیش کارڈز دکھائیں یا آپ کے تختہ تحریر پر کچھ الفاظ لکھ دیں جن کے 2 یا 2 سے زائد ارکان ہو. آپ نے ان کے ارکان کو الگ کرنا ہے. جیسے ہم نے ابھی چند الفاظ لکھے اور ان کے ارکان الگ کیے، تو آپ نے ویڈیو کو روک کر اسی طرح آپ کی معلمہ آپ کچھ الفاظ لکھ کے دیں گی، ان کے ارکان علیحدہ کرنے. یقیناً آپ لوگوں نے اس سرگرمی کو بخوبی سر انجام دے لیا ہوگا. اب ہم کریں گے اپنی مشق، اور آپ جانتے ہیں مشق ہماری کتاب کا وہ حصہ ہوتا ہے جو موجود ہوتا ہے جس میں ہم اس حاصل تعلم کی کسی طرح مشق کرتے ہیں. سوال ہے آپ کا کہ لفظوں کے توڑ کریں. میں آپ کو اس کا اضافہ کر کے یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ نے ان کے توڑ نہیں کرنے، بلکہ ان الفاظ کو، ان لفظوں کو، جن جن لفظوں کو ممکن ہے ارکان موجود ہیں ان کو رکن میں تبدیل کریں یا ان کے رکن علیحدہ کریں. آپ نے ان کے توڑ کرنے ہیں، اور ساتھ میں آپ نے جن الفاظ کے، ایسے الفاظ جو رکن میں بھی تقسیم ہو سکتے ہیں، ان کے ارکان بھی بنانے ہیں. تو یہ آپ کا بھی مشق کا کام ہے جس کو آپ ابھی جماعت میں کریں گے اور اپنی کاپی پر کریں گے. اس کے علاوہ آپ کے پاس ایک ورک شیٹ ہے. ورک شیٹ کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی، جس کو آپ گھر سے کر کے لائیں گے. اور گھر کے کام میں آپ کے پاس شامل ہے آج کا کہ سبق کے پہلے 2 پیرے پڑھنے ہیں، اور ان میں سے آپ نے ایسے الفاظ تلاش کرنے ہیں جن کے 2 یا 2 سے زائد ارکان ہوں. پہلے 2 اقتباسات، ان کو آپ نے گھر سے پڑھ کے لانا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ابھی اپنے سبق کا، ہم نے جماعت میں باقاعدہ اس کی بلند خوانی نہیں شروع کی، اس کا آغاز نہیں کیا، لیکن ہم اس کو اتنی دفعہ پہلے سے پڑھ رہے ہیں کہ آپ اس کو اچھے سے اب سمجھنا شروع ہو گئے. تو یہی فائدہ ہے کہ اس سے آپ کو زبان شناسی کی ذیل میں آپ سبق کو جماعت میں پڑھنے سے پہلے بار بار پڑھ رہے ہیں، اور آپ کے بہت سے ایسے تصورات جو ذہن میں بن رہے ہیں اس کو آپ پوچھ لیں گے. آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ جب ہم ان جماعت میں پڑھیں گے تو آپ معلمہ سے جو بھی کوئی تصور بنا ہے اس کو پوچھ سکیں. تو پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا کام، جس میں آج آپ نے الفاظ کو ارکان میں تقسیم کرنا سیکھا، مختلف سرگرمیاں کی، تصاویر دیکھ کر ان کے ذریعے سے کیا. تو کل انشاءاللہ ہم اپنے اگلے سبق کے ساتھ ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.